इसमें हमें पजेसिव नहीं बनना चाहिए, यानी ये सिर्फ मेरा है, इस पे मेरा हक है, मेरे फैमिली का हक है, आई माई मी माइन, ये सब छोड़ना चाहिए। मैं मेरा मुझे ये चीज़ें होनी नहीं चाहिए। और इस पे साइलों का हक है, मांगने वालों का हक है, गरीबों का हक है, मोहताजों का हक है, बेवाओं का हक है, यतीमों का हक है, ये समझना चाहिए। वो उसकी ज़ात कुछ भी रहे, वो हिंदू रहे, मुस्लिम रहे, क्रिश्चियन रहे, कोई भी रहे जात। अल्लाह ताला ने कहीं ये नहीं फरमाया कि सिर्फ तुम मुसलमानों को ही दे दो, ऐसा नहीं है। मगर हर मिस्कीन है, हर गरीब गरीब है, तो उसको देना चाहिए। जो कुछ तुम्हारे पास है उसमें से खैरात करना चाहिए। यानी तुम्हारे अमवाल में हक है, एक मुकर्रर हक है, किसका? जो मांगने वाला है और जो महरूम है, जो डिप्राइव्ड है उसका भी और जो मांगने वाला है उसका भी हक है। जो कुछ हम कमाते हैं ना, ये मत समझो कि ये हमारा है। डोंट बी पजेसिव नो, जो हमारे पास है वो अल्लाह ताला के ही दिया हुआ है। और अगर हम किसी गरीब को दे देंगे ना उसमें से, तो भी हम अल्लाह ताला के लिए ही दे देते हैं, उसके लिए, उस गरीब को। और फिर अल्लाह ताला हमें ज़्यादा से ज़्यादा देता है। फील अबंडन वमा युकश्शुह नफ्सिही फउलाइक हुमुल मुफलिहून। जो अपने लालच, अपने नफ्स की लालच से बच गया ना, वो तो फलाह पाने वाला है, वो तो कामयाब है, वो तो सक्सेसफुल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम बात करेंगे एक फिर से बाग वाले के किस्से का, जो अल्लाह ताला ने बयान किया सूरह कलम में, आयत नंबर 17 से लेकर आयत नंबर 33 तक। तो यहाँ पे जो हमने इससे पहले सूरह कहफ में देखा था, उसमें तकब्बुर का बयान था कि लोगों ने, वो एक आदमी था जिसके पास बाग था और उसने तकब्बुर किया था, तो उसका हश्र क्या हुआ था। अब यहाँ पे अल्लाह ताला बयान करता है कि कुछ लोग ऐसे थे कि जिनके पास एक बाग था और उन्होंने हिर्स किया, तो उनका हाल क्या हो गया। वहाँ पे तकब्बुर का बयान था, यहाँ पे हिर्स का बयान है। तो अल्लाह ताला ये फरमाता है कि हमने उनको आजमाया था, वो बाग दे के उनको आजमाया था। अब वो बाग था जिसमें फल आए थे और फल काटने का सीज़न आया था, और उन्होंने ये डिसाइड कर लिया कि अभी हम कल सुबह में जाके फल काट लेंगे और उसमें से ज़रा भी कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। पहले के ज़माने में ऐसा होता था कि कुछ तो परिंदों के लिए छोड़ा करते थे, कुछ तो लोगों के लिए छोड़ा करते थे, मगर उस वक्त इतने बखील थे, इतना उनको हिर्स था, लालच था, कि उन्होंने ये डिसाइड कर लिया रात में कि हम कल सुबह में जाएंगे, काटेंगे और ज़रा भी कुछ भी छोड़ेंगे नहीं। अच्छा, तो फिर क्या हुआ, अचानक से रात में उनके ऊपर एक अजाब आ गया, यानी आंधी चली और तूफ़ान आ गया और वो फसल बर्बाद हो चुकी। अब इनको तो मालूम नहीं था, ऐसी फसल बर्बाद हो गई कि जैसे कि कसरीम, यानी कटी हुई खेती रहती है ना, वो हिसाब से वो हो गई। अब इनको नहीं मालूम था कि हमारे खेत का हाल ये हो गया है। अब इन्होंने ये डिसाइड कर लिया, एक दूसरे को आवाज़ें देने लगे, सुबह हो गई, एक दूसरे को आवाज़ें देने लगे कि चलो अभी जाके हम फसल को काटते हैं। और फिर सुबह में निकले वो फसल काटने के लिए, और जाते जाते वो आपस में बातें करने लगे चुपके चुपके कि देखो आज है ना, कोई भी मिस्कीन, कोई भी गरीब हमारे पास नहीं आना चाहिए। वो आने से पहले, वो सुबह में निकले थे इसलिए कि कोई गरीब हमें न देखे और उससे पहले हम फसल काट के घर पे ले आएँ और फिर हम पूरा हम ही एंजॉय कर लें। तो इसलिए उन्होंने सुबह में जाने की कोशिश की और सुबह में गए। वहाँ पे जब खेत पे गए, ये सोच के कि आज कोई मिस्कीन, कोई पुअर हमारे पास नहीं आए, तो वहाँ पे जाने के बाद देखा तो बाग कहीं दिखाई नहीं दे रहा। और फिर उन्होंने ये समझा कि शायद कि हम रास्ता भूल गए हैं, और या तो फिर हम तो महरूम हो गए हैं, यानी ये अगर हमारा बाग है, हमारी ये खेती है, तो बेशक हम तो लूज़र्स हैं। तो उन्होंने जब ये पूरा माजरा देखा तो वो हक्का बक्का रह गए। और फिर उसमें से जो एक औसत दर्जे का आदमी था, जिसका ईमान यकीन था अल्लाह ताला के ऊपर, और ये जो लोग सोच रहे थे वो उसको पसंद नहीं था, तो वो ये कह रहा था कि क्यों नहीं ऐसा किया तुमने कि अल्लाह की तस्बीह बयान करते, अल्लाह की तारीफ़ हम तो सना करते, अल्लाह का शुक्र अदा करते, और ये सोच लेते कि हम, हाँ, यानी गरीबों का भी इसमें कुछ हक है। तो वफ़िल अमवाली हक़्क़ुन मालूम लिस्साइल वल महरूम, यानी तुम्हारे अमवाल में हक है, एक मुकर्रर हक है, किसका? जो मांगने वाला है और जो महरूम है, जो डिप्राइव्ड है उसका भी और जो मांगने वाला है उसका भी हक है। जो कुछ हम कमाते हैं ना, ये मत समझो कि ये हमारा है। डोंट बी पजेसिव नो,
جو ہمارے پاس ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہی دیا ہوا ہے، اور اگر ہم کسی غریب کو دے دیں گے نا اس میں سے، تو بھی ہم اللہ تعالیٰ کے لیے ہی دے دیتے ہیں اس کے لیے، اس غریب کو، اور پھر اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ دیتا ہے۔ فیل ابنڈنٹ، یعنی ہم کو ہمیشہ یہ فیل ہونا چاہیے کہ میرے پاس بہت کچھ ہے، اللہ تعالیٰ نے میرے کو دیا ہے، تو یہ اللہ کی مہربانی ہے اور اس میں سے لوگوں کا حق بنتا ہے، اور میں ان کو ہمیں یہ دینا چاہیے۔ وَآتِ الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ فَآتِ الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ، یعنی تم دے دو قرابت والوں کو، مسکینوں کو اور مسافروں کو دے دو۔ لِلَّذِينَ يُرِيدُونَ وَجْهَ اللَّهِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یعنی یہ کس کے لیے ہے؟ کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی چاہتے ہیں ان کے لیے ہے، اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ یعنی جو تمہارے پاس ہے اس میں سے حرص نہیں کرنا چاہیے۔ حرص یعنی اس میں بخیلی بھی آ جاتی ہے اور ہمیں پوزیسیونیس بھی آ جاتا ہے، یعنی ہم کنجوسی کرتے ہیں ایک طرف، اور دوسری طرف ہمیں تمنا رہتی ہے کہ ہم کو زیادہ سے زیادہ ملے، یہ چیز ہمارے اندر آ جاتی ہے۔ تو یہ احضرت الانفس الشح، یعنی ہر نفس میں تو یہ ہے، یعنی لالچ تو رکھی گئی ہے ہر نفس میں۔ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، جو اپنے لالچ، اپنے نفس کی لالچ سے بچ گیا نا، وہ تو فلاح پانے والا ہے، وہ تو کامیاب ہے، وہ تو سکسیسفل ہے۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں فرماتا ہے کہ وہ لوگ گئے اور کاٹنے کے لیے گئے، اور اس میں سے ایک نے بولا کہ کیوں نہیں تسبیح بیان کر دے تم، کیوں نہیں شکر ادا کیا تم نے؟ تو پھر ان کو ریئلائز ہو گیا کہ ہاں ہماری غلطی ہو گئی، ہم کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے تھا، اور ہم نے شکر ادا نہیں کیا۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ پھر وہ ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے، ایک دوسرے کو بلیم کرنے لگے۔ دیکھو ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوتا ہے نا کہ برا ہوتا ہے، تب ہم کسی کے اوپر بھی انگلی اٹھاتے ہیں کہ یہ تیری وجہ سے ہوا، یہ تیری وجہ سے ہوا، کبھی ہم اپنے آپ پر جھانکتے نہیں ہیں، کبھی ہم اپنے آپ پر غور نہیں کرتے کہ ہماری مسٹیک کہاں پہ ہو گئی، یعنی ہم کہاں پہ تکبر میں آئے، ہم کو کیا لالچ تھی، یہ چیز ہم نہیں دیکھتے ہیں، اور ایسا کیوں ہوا ہمارے ساتھ یہ نہیں کرتے، بلکہ ہم دوسرے کو رسپانسیبل سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلے جو کچھ ہمارے ساتھ ہوتا ہے اس کا رسپانسیبل بما کسبت ایدیکم، یعنی جو کچھ تمہارے ساتھ ہوتا ہے نا وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے، یہ یاد رکھو۔ وما اصاب من حسنۃ فمن اللہ، جو کچھ تمہارے ساتھ بھلائی ہوتی ہے نا وہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، اور جو کچھ تمہارے پاس ساتھ میں برائی ہوتی ہے نا وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہوتی ہے۔ اب وہ ایک دوسرے کو بلیم کرنے لگے، یہ تو کرنا نہیں چاہیے۔ پھر ان کو ریئلائز ہو گیا، اور ریئلائز ہونے کے بعد انہوں نے یہ سمجھ لیا، اور انہوں نے یہ کہا قالوا یا ویلنا انا کنا طاغین، یعنی انہوں نے یہ کہا اے شامت ہماری کہ ہم لوگ تو بڑے سرکش تھے، ہم نے اللہ کی نافرمانی کی، ہم نے یہ کیسے سوچ لیا کہ ہم کسی کو نہیں دیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیوں نہیں کیا ہم نے۔ تو پھر ان کو یہ ریئلائز ہونے کے بعد وہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو گئے کہ عسیٰ ان یبدلنا خیرا منہا انا الی ربنا راغبون، یعنی ہم ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو رہے ہیں، شاید کہ ہمیں اللہ تعالیٰ اس سے بہتر دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے کذالک العذاب والعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون، یہ اس طریقے کا عذاب آ جاتا ہے۔ بھائی جو لوگوں کا ستانا ہے نا، اللہ تعالیٰ دوسرے ادھر قرآن میں فرماتا ہے کہ لوگوں کے ستانے کو تم اللہ تعالیٰ کا عذاب مت سمجھو، یہ جو چیز ہوتی ہے نا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، یعنی ہم تم کو آزماتے ہیں۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، خوف سے بھی آزماتے ہیں، بھوک سے بھی آزماتے ہیں، اموال کے نقصان سے بھی آزماتے ہیں، پھلوں کے نقصان سے بھی آزماتے ہیں، مگر تمہیں صبر سے کام لینا چاہیے، اور خوشخبری سنا دو کہ جو صبر سے کام لے لیتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ لینے والی چیز یہ ہے کہ یہاں پہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ دیا ہے ہمیں کیا کرنا چاہیے، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ دوسری بات، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس کے اوپر یعنی اللہ تعالیٰ کی مشیت سمجھنا چاہیے، اور یہ سمجھنا چاہیے یہ اللہ تعالیٰ مجھے دے کے آزما رہا ہے۔ اور تیسری بات، اس میں ہمیں پوزیسیو نہیں بننا چاہیے، یعنی یہ صرف میرا ہے، اس پہ میرا حق ہے، میرے فیملی کا حق ہے، آئی مائی می مائن، یہ سب چھوڑنا چاہیے، میں میرا مجھے، یہ چیزیں ہونی نہیں چاہیے، اور اس پہ
साइलों का हक है, मांगने वालों का हक है, गरीबों का हक है, मोहताजों का हक है, बेवाओं का हक है, यतीमों का हक है, ये समझना चाहिए। वो उसकी ज़ात कुछ भी रहे, वो हिंदू रहे, मुस्लिम रहे, क्रिश्चियन रहे, कोई भी रहे जात, अल्लाह ताला ने कहीं ये नहीं फरमाया कि सिर्फ तुम मुसलमानों को ही दे दो, ऐसा नहीं है। मगर हर मिस्कीन है, हर गरीब गरीब है, तो उसको देना चाहिए। जो कुछ तुम्हारे पास है उसमें से खैरात करना चाहिए। और फिर अल्लाह ताला यहाँ पे ये फरमाता है कि तुम्हें हिर्स से बचना चाहिए, लालच से बचना चाहिए, क्योंकि आज उसने दिया है, हो सकता है कल तुमसे छीन जाए। हो सकता है ये आज जो उसने दिया है अगर वो तुमसे छीन गया तो भी वो फिर से देने वाला है, अगर तुम उसकी तरफ राग़िब हो जाओगे, अगर तुम उसकी तरफ तौबा कर लोगे और अपने गलती के ऊपर प्रायश्चित करोगे, पश्चाताप करोगे। या और नेक्स्ट बताया है कि अल्लाह ताला से उम्मीद रखना चाहिए, और ये बताया है कि हर चीज़ को आप अल्लाह ताला का अज़ाब मत समझो। ये ऐसा अगर तुम्हारे साथ हो रहा है तो अल्लाह ताला का अज़ाब समझो, लोगों के सताने को अल्लाह ताला का अज़ाब मत समझो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।